अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक नवाज़ और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर बिज़नेस चैनल। मेरी यूट्यूब फैमिली, मेरे प्यारे दोस्तों, हमारा चैनल बिज़नेस पे काम करता रहता है। कोई भी कारोबारी बिज़नेस के हवाले से किसी मसले में उलझा हुआ है तो उसका हल मौजूद है। किसी के ऊपर बहुत सारे कर्ज है और किसी कारोबारी का दूसरे के लोगों के ऊपर कर्ज है, या किसी का कारोबार रोजाना की बुनियाद पर कमज़ोर होता रहता है। कोई नई बिजनेस आइडिया चाहता है और कोई अपने कारोबार को सक्सेसफुल करना चाहता है। किसी को कारोबारी वजीफ़ा चाहिए होता है, मतलब कारोबार के जितने भी मसले मसाइल हैं तमाम तर वीडियो इंशाल्लाह हमारे चैनल पर मौजूद है। आप कारोबार के कोई भी मसला दरपेश हो उसका हल निकाल सकते हो, उसका हल हमारे चैनल पर तलाश कर सकते हो। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप छोटा सा रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए आए हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन इसलिए प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। मेरे यूट्यूब फैमिली, मेरे प्यारे दोस्तों, कारोबार बाज़ ऐसे होते हैं कि आपने प्रोडक्ट लाना होता है। एक प्रोडक्ट आपने 500 का लाया, उस पे 100 रुपये मुनाफा लगा के 600 का सेल कर रहे हैं। और बाज़ कारोबार ऐसे होते हैं कि आज आपने मुनाफा लिया और उस मुनाफे को खर्च किया। आज आपने मुनाफा लिया और उस मुनाफे को खर्च किया तो कल जितना आज मुनाफा आपको मिला था कल उतना मुनाफा फिर से मिलेगा। बाज़ कारोबार ऐसे भी है। मिसाल से समझाऊंगा। जैसे आपने एक मोबाइल 21,000 का लिया, उस पे जब आप 1,000 रुपये मुनाफा डालेंगे तो ज़ाहिर बात है कि वो आप 22,000 का सेल करेंगे। या इसी तरह आपका पेट्रोल पंप है, आपने पेट्रोल 260 का ख़रीदा है और आप 5 रुपये का मुनाफा लगा के 265 पे सेल कर रहे हो। ये तो एक अलग सा कारोबार हो गया। और बाज़ कारोबार ऐसे है, फ़ायदा मंद कारोबार आपको बताता हो, क्षण एक की निशानदही में करूँगा, बाकी आपने ख़ुद अपना दिमाग इस्तेमाल करना होगा। और ये वाली बात बिल्कुल नहीं होगी जैसे बाज़ टिकटाकर, बाज़ पाकिस्तानी ये कहते हैं कि भाई पाकिस्तान में कारोबार पहले तो है ही नहीं, लेकिन अगर आप कारोबार करना चाहते हैं तो आप 40 लाख का इन्वेस्ट करके साल के बाद आपको 40 लाख का नुकसान होगा। ये बात नहीं। जो लोग ये कहते हैं, इस तरह के अल्फाज कहते हैं, या जिन लोगों का ऐसा जहन है, उनको ये मेरा वीडियो सेंड करें। देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी यूट्यूब फैमिली, वो कारोबार जिसका मुनाफा आज आप खर्च करेंगे, बच्चों पे लगाएंगे और उस कारोबार का फिर से मुनाफा आए, बार बार मुनाफा आपको आए, वो कौन से कारोबार है। देखिए हमारा एक दोस्त है, उसका मुर्गी फार्म है। चंद ऐसे मुर्गियाँ उन्होंने रखे हैं जो सेहतमंद है, जो अंडे देने वाले मुर्गे हैं। वो अगर आज अंडे देते हैं 2,000-3,000 रुपये का अंडे आज देते हैं तो वो अंडे वो मार्केट में सेल करता रहता है। आज का मुनाफा वो खर्च करता है, कल जैसे ही दोबारा सुबह हो जाए फिर से मुर्गियाँ अंडा शुरू करना देती है। तो ये हुआ एक पॉइंट। ऐसा कारोबार हो गया कि आज आपको मुनाफा देता है, कल फिर से मुनाफा देता है, चाहे आप चाहो या ना चाहो, आप मेहनत करो या ना करो। आज अंडे देगी, कल फिर से अंडे देगी, इसके अगले दिन फिर से अंडे देगी। इसी तरह आपने गाय खरीदे, चंद एक गाय खरीदे, तो वो गाय आज दूध देती रहेगी, कल फिर से दूध देती रहेगी। इसी तरह एक पराचा को मैंने अटक में देखा, अटक पराचा कोंग का। पराचा लोग बाज़ को हाट में मौजूद है, बाज़ अटक में और बाज़ कराची में। ये कारोबारी हजरात हैं। पराचा एक अटक में था, उसका बकरी फार्म था। तकरीबन 20 से 30 बकरियां
2014 کی بات ہے، اس نے رکھے تھے، شاید اس کا فارم آج بھی موجود ہو کیونکہ اس کا سیٹ اپ بہتر تھا۔ تو انہوں نے بکرے رکھے تھے، اس کا دودھ سیل کر رہا تھا اور باقاعدہ اس کو بڑا ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ تو وہ فارم روزانہ کی بنیاد پر بڑھتا رہتا تھا، پھیلتا رہتا تھا، کیونکہ اس کا سوچ ہی ایسا تھا، روزانہ کی بنیاد پر اس کو منافع دیتا رہتا تھا۔ اور اس کی گھاس وغیرہ کی بات کی جائے تو باقاعدہ طور پر وہ کل صحرا میں اس نے فارم لگایا تھا، تو وہ زیرو خرچے پہ اس کو گھاس ملتا رہتا۔ پانی کا صرف انتظام کیا تھا، ایک پریشر پمپ جالا سا لگایا تھا اور گھاس پوس صحرا میں وہ خود کھاتے تھے۔ تو لوگ اس طرح کے کاروبار لگاتے ہیں کہ ان کو روزانہ کی بنیاد پر منافع آتا رہتا ہے۔ جیسے پنجاب میں بعض زمیندار دیکھے، ایک سال وہ اچھے خاصے زمین سے گندم لیتے ہیں، پھر دوسرے سال پھر سے گندم لیتے ہیں، تیسرے سال پھر سے گندم لیتے ہیں۔ لیکن بعض کاروبار ایسے ہوتے ہیں کہ آپ نے پروڈکٹ لانا ہوتا ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ 500 روپے کا پروڈکٹ لایا، آپ نے 600 کا سیل کرنا ہوتا ہے، تو یہ الگ سا کاروبار ہو گیا اور وہ الگ سا کاروبار ہو گیا۔ میرے خیال میں وہ والا کاروبار بہتر ہے جو روزانہ کی بنیاد پر بڑھتا رہتا ہے، چاہے وہ مرغی تتر والا کاروبار ہو، چاہے وہ گائے بھینس والا کاروبار ہو، چاہے وہ بکری والا کاروبار ہو، چاہے وہ گندم والا کاروبار ہو، یا چاہے وہ کسی میوے دار باغ کا کاروبار۔ تو ان کے مشابہت جو کاروبار اس فارمولے میں جو کاروبار آتے رہتے ہیں، ان کاروبار کو اگر آپ کریں گے تو آپ اچھا خاصا منافع کمائیں گے، آپ کا لائف سٹائل روزانہ کی بنیاد پر بہتر ہوتا رہے گا، آپ کے کاروبار کی بنیادیں بہتر ہوتے رہیں گے۔ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ بھائی پاکستان سے نکل جاؤ، کسی آؤٹ آف کنٹری جاؤ، وہ لوگ ہوتے ہیں جو نہ تجربہ کار ہوتے ہیں، وہ لوگ ہوتے ہیں جو ینگ طبقہ ہے اور ان کا یہ سوچ ہے کہ پاکستان بالکل ڈیفالٹ ہو چکا ہے۔ وہ الگ بات ہے جو ہمارے بڑے ڈیفالٹ حضرات بیٹھے ہیں، لیکن ایسا بھی نہیں کہ پورا کا پورا سسٹم ڈیفالٹ ہے۔ ہم سے پیچھے افغانستان دیکھے، ہم سے پیچھے بنگلہ دیش دیکھے، آج وہ ترقی کی راہ پہ گامزن ہے۔ افغانستان روزانہ کی بنیاد پر ترقی کر رہا ہے، وہ وجہ کیا ہے؟ ان کا سوچ کاروباری سوچ ہے۔ وہ پلانٹ انہوں نے ایک لگایا شمسی کا، انہوں نے پلانٹ لگایا گاڑی بنانے کا، موٹر سائیکل بنانے کا، مختلف قسم انجن، جنریٹر والے انجن بنانے کا پلانٹ لگایا۔ تو اس لیے ان کا کاروباری سوچ ہے، چاہے وہ مولوی حضرات کیوں نہ ہو، وہ دینی مدارس سے فارغ لوگ ہیں اور ان کا ملک روزانہ کی بنیاد پر ترقی کی راہ پہ گامزن ہے۔ تو بھائی یہ بات بالکل نہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ میں کاروبار کروں گا، میرا کاروبار ڈوب جائے گا۔ اللہ کی طرف رجوع کرے، اللہ پہ اپنا کاروبار چھوڑ دے اور آپ صرف شروعات کرے۔ شاہد انور کا میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ کوئی بھی بہتر گاڑی ہو، اس کے سٹیئرنگ کے آس پاس سٹارٹ لکھا ہوتا ہے، بٹن پہ سٹارٹ کا بٹن ہوتا ہے، اس پہ لکھا ہوتا ہے سٹارٹ۔ سٹارٹ کا مطلب وہ ہے چالو ہو جاؤ، سٹارٹ لو۔ تو آپ اگر کاروبار کا سٹارٹ لیں گے، صرف سٹارٹ لیں گے، شروعات کریں گے، اللہ آپ کے لیے راستے کھول لے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ مجھے اجازت دیجیے، اگلے نیو ویڈیو تک اللہ حافظ۔